आप देख रहे हैं STV लद्दाख आवाज घर घर की। में बहुत सारे दावे ये किए गए थे कि हमने जी वहाँ पे 370 हटाया, 35A को हटाया, पत्थरबाजी बंद किया, डेवलपमेंट हुए। इससे उन्होंने ऐसा एक नैरेटिव बनाया था कि अब नेशनल कॉन्फ्रेंस या जो है एक कि लोगों ने एक बार फिर दिखा दिया कि उस फैसले के हम लोग खिलाफ थे। और जो जिस पार्टी ने शुरू से लेकर अब तक जो है अपनी आवाज़ जो है उठाई है, उसके साथ लोगों ने आवाज़ दिया है। तो इसलिए हम जो है सबसे पहले तो लोगों के, जम्मू कश्मीर के पूरे लोगों को मुबारकबाद पेश करते हैं कि उन्होंने इस प्रोसेस में, इलेक्शन प्रोसेस में हिंदुस्तान के आइन पर एतमाद करते हुए एक इलेक्शन प्रोसेस में जो है पूरा हिस्सा लिया। कहीं बाइकाट का कोई असर नहीं आया और ये दिखा दिया कि हम जो हैं, जो पार्टी जो है लोगों की आवाज़ में आवाज़ बन के आज तक आगे आई है, उसी पार्टी को उन्होंने समर्थन दिया है। और हमें उम्मीद है इंशाल्लाह जो नई हुकूमत जो है नेशनल कॉन्फ्रेंस की कश्मीर में जो बनने जा रही है, वो लोगों के उमंगों पे उतरेगा। और हमें ये लगता है कि जो मैंडेट जो लोगों ने दिया है, उस मैंडेट का मरकजी सरकार भी उसका एहतराम करेगा और बहुत जल्दी जो है रियासत को है असली जो स्टेटहुड जो है रियासत का दर्जा जो है वो रिस्टोर करेगा। और एक फुल फ्लेज जो है सीएम जिस तरह से बाकी स्टेट्स में आपका गाउन करता है, हुकूमत करता है, ऐसे ही हुकूमत साजी जो है लोगों को मिलेगा और लोगों के मसाइल, लोगों के मुश्किलात जो हैं वो हल होगा। तो यही हम आज यहाँ पे बोलने के लिए आपको लाए हैं। तो हम अपनी पार्टी के क़यादत को, यहाँ की पार्टी हमारी नेशनल कॉन्फ्रेंस यूनिट की तमाम हमारे अहदेदारान की तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं। और जितने भी जो कैंडिडेट्स वहाँ पे कामयाब हुए हैं उनको भी मुबारकबाद पेश करते हैं। और हमें उम्मीद है क्योंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस जो है पार्टी करगिल डिस्ट्रिक्ट के साथ एक उनका एक जोड़ है बहुत एक पुराना। और आप लोगों ने रिसेंटली देखा है कि हमारे जो पिछले साल यहाँ पे काउंसिल इलेक्शन हुआ, उसमें भी लोगों ने जो है इस पार्टी पर एतमाद किया, क्योंकि इस पार्टी ने करगिल के लिए भी बहुत बहुत बड़ा काम किया है। हम बार बार बोलते हैं कि करगिल का जो नेशनल कॉन्फ्रेंस का सबसे बड़ा देन जो करगिल को है, वो 1979 में जो डिस्ट्रिक्ट हमको अलग करके दिया था, वो लोगों ने अभी तक नहीं भूला है। तो इस पार्टी के साथ चाहे वो JNK में हो, अभी बेशक हम अलग से UT में हुए हैं, लेकिन इस पार्टी को हमने जिंदा रखा है और आइंदा भी जिंदा रखना है, क्योंकि यही वाहिद पार्टी है जो लोगों के उमंगों पे अभी भी आप लोगों ने देखा, हमारे चाहे करगिल में हो, चाहे जम्मू कश्मीर में हो, चाहे लद्दाख में हो, लोगों पे के उमंगों पर उतरता है। और उम्मीद है इंशाल्लाह आगे भी जो है लोगों के उमंगों पर उतरता है। सर, हमारे नेशनल कॉन्फ्रेंस की पार्टी क़यादत जो हमारे प्रेसिडेंट है जनाब डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब, वाइस प्रेसिडेंट जनाब उमर अब्दुल्ला साहब और जनरल सेक्रेटरी अली मोहम्मद सागर साहब और नेशनल कॉन्फ्रेंस के पूरे यूनिट जो हमारे JNK के हैं, उन सबको बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ हमारे कौंसल की तरफ से। और हमारे जो कोलिशन यहाँ पे कौंसल चल रहा है, तो हम इनके जो शानदार इन्होंने कारकर्दगी दिखाया है नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के जो यहाँ पे गठजोड़ बने थे, ख़ासकर नेशनल कॉन्फ्रेंस ने, आप लोगों ने देखा है कि लोगों ने कितना मतलब ये सही उसके हिसाब से उन्होंने वोट दिया। आप सब जानते हैं कि पिछले कुछ 1-2 सालों में BJP ने कोई भी कसर नहीं छोड़ा नेशनल कॉन्फ्रेंस को बदनाम करने के लिए और नेशनल कॉन्फ्रेंस की क़यादत को बदनाम करने के लिए उन्होंने कोई भी कसर नहीं छोड़ा। बहुत सारे प्रॉक्सी पार्टीज़ बनाए आप सब जानते हैं पिछले 1-2 साल में। वो अल्लाह के फजल से आज हमारे JNK के जितने भी वोटर्स थे और ख़ासकर हमारे कश्मीर डिवीज़न के जो वोटर्स थे, उन्होंने एक ऐसा फैसला दिया है कि बिल्कुल सोच समझ के उन्होंने वोट दिया है कि उनका जो मुस्तकबिल है वो नेशनल कॉन्फ्रेंस के हाथ में है। और नेशनल कॉन्फ्रेंस ही वाहिद पार्टी है जो कश्मीरियों के जो हुकूक है उनको संभालने के लिए, उनके हुकूक के लिए लड़ने के लिए नेशनल कॉन्फ्रेंस ही वाहिद पार्टी है। बाकी जो प्रॉक्सी कैंडिडेट थे, आप लोगों ने देखा जो प्रॉक्सी पार्टीज बनाए गए थे पिछले 1-2 साल में, वो उन सबों को हमारे JNK गवर्नमेंट, JNK जो हमारे JNK के पब्लिक, खासकर कश्मीर के जो हमारे लोग थे, उन्होंने रास्ता दिखा दिया है कि वाकई में नेशनल कॉन्फ्रेंस और सिर्फ नेशनल कॉन्फ्रेंस ही है जो हमारे JNK के लोगों का खदमत पहले भी करते आए हैं और अभी भी करते। जो भी हुकूक हमारे सलफ हुए हैं पिछले
कुछ सालों में 2019 के बाद उनके ख़ासकर स्टेट हुड के रेस्टोरेशन वगैरह हो या बाकी चीज़ें हों, आप सब जानते हैं कि हमारे एरफवाइल JNK ने कितना दुख झेला है, तो उन सब को मरहम लगाने के लिए इंशाअल्लाह नेशनल कॉन्फ्रेंस की क़यादत उस पर काम करेगी। फिर एक बार कौंसिल की तरफ से, करगिल के पूरे अवाम की तरफ से, हमारे जो यहाँ के हमारे नेशनल कॉन्फ्रेंस के यूनिट हैं करगिल के, उन सब की तरफ से हम फिर एक बार नेशनल कॉन्फ्रेंस को इस शानदार कारकर्दगी पर आज जो रिजल्ट आया है उसके लिए हम सब उनको मुबारकबाद पेश करते हैं। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि फिरोज़ साहब और डॉक्टर साहब दोनों ने बताया कि आज रियासत जम्मू कश्मीर के जो इलेक्शन है उसका रिज़ल्ट सामने आया और एक बार फिर जम्मू कश्मीर के अवाम ने नेशनल कॉन्फ्रेंस खुसूसन अब्दुल्ला ख़ानदान पे जो उनका जो एतमाद जो है वो फिर से दिखाया है, उस चीज़ के लिए मैं सबसे पहले जनाब डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब और उमर अब्दुल्ला साहब और नेशनल कॉन्फ्रेंस के तमाम लीडरशिप और ख़ासकर जो ग्राउंड लेवल पे जम्मू में कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस के जो वर्कर्स ने काम किया है उनके लिए उनको अपनी तरफ से यहाँ के आवाम की तरफ से मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ और रियासत जम्मू कश्मीर के पूरे आवाम को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इस इलेक्शन में जो एक जमहूरी निज़ाम में एक ये हमें राइट है कि अपने वोट के ज़रिए अपने जो नुमाइंदा जो है वो चुनने का आपको अधिकार है, उसका भरपूर फ़ायदा लेके बढ़ चढ़ के इस इलेक्शन में हिस्सा लिया और अपने ख्वाहिशात के हिसाब से नुमाइंदों को वोट किया, उसके लिए पूरे रियासत के आवाम को मुबारकबाद। नेशनल कॉन्फ्रेंस पे एक बार फिर जिस तरह से एतमाद किया है जम्मू से भी और कश्मीर से भी, ये हम सब जानते हैं कि नेशनल कॉन्फ्रेंस एक पॉलिटिकल पार्टी ही नहीं बल्कि एक तहरीक है। शेख मोहम्मद अब्दुल्ला से लेके फारूक अब्दुल्ला से लेके उमर अब्दुल्ला और उनके जितने भी नेशनल कॉन्फ्रेंस के लीडरशिप है, हर किसी ने आज तक जो है इस रियासत के लिए कुर्बानियाँ दी हैं और रियासत के अवाम को ये पता है कि ये रियासत जो एक परेशानी में जो आज गुज़र रहे हैं उससे अगर कोई बाहर निकाल सकता है वो अब्दुल्ला ख़ानदान के आज के पीढ़ी का लीडर उमर अब्दुल्ला ही तरक्की की राह पर भी और इस परेशानी से भी निकलने में जो लीडर अगर कोई है वो उमर अब्दुल्ला साहब है। तो एक बार फिर जैसा कि आप सबको पता है प्रेडिक्शन तो थे कि नेशनल कॉन्फ्रेंस सबसे बड़ा पार्टी किस तौर पर उभरेंगे, लेकिन एक्सपेक्टेशन से भी ज़्यादा तकरीबन 40 सीट से ज़्यादा जो है मेरे ख्याल से अभी तक जो 42 सीट पे उन्होंने जीत हासिल करके रिकॉर्ड कायम किया है। मैं एक बार फिर फारूक साहब, उमर साहब, सागर साहब और बाकी जितने भी जम्मू के कश्मीर के पार्टी का जो काडर है, टीम है, वर्कर है, उन सबको मैं दिल से मुबारकबाद पेश करता हूँ। सर, जिस तरह कॉन्फ्रेंस अगर आप पॉलिटिकली बोल रहे हैं तो या चाहे वो यूटी अलग हो चाहे स्टेट अलग हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप खुद जानते हैं कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी किसी भी स्टेट में जाके इलेक्शन लड़ सकता है और वहाँ पे अपना काम कर सकता है। इसी तरह से लद्दाख यूटी बना, बेशक यूटी बनने का ये मतलब नहीं है कि पॉलिटिकल पार्टी भी अलग हुआ है। जहाँ जिस पार्टी का एग्जिस्टेंस है वहाँ पे एग्जिस्ट करता है, जिस तरह से नेशनल कॉन्फ्रेंस यहाँ पे हमारा काम एग्जिस्ट कर रहा है। और आप अभी हाल ही पार्लियामेंट्री इलेक्शन में आपने देखा होगा, एक तो हमारे यहाँ से हमारे पार्लियामेंट मेंबर यहाँ से गए हैं, उसके बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस के 2 मेंबर जो है हमारे पार्लियामेंट में हैं, वो लद्दाख के इश्यूज़ को लेके वो भी वहाँ पे बात करते हैं। हमारा जो भी इशू हो वहाँ के मेंबर जो है सपोर्ट करेंगे और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि जो भी लद्दाख का मसाइल होगा, लद्दाख के इश्यूज़ होगा, उस पर इंशाल्लाह आने वाला जो हमारा सीएम होगा इंशाल्लाह उमर अब्दुल्ला साहब, वो भी अपना आवाज़ जो है ज़रूर उठाएंगे। तो इसका ये बहुत ही गलत एक परसेप्शन है कि भाई आप बड़ा यूटी बन गए हैं तो क्या रिलेवेंस होगा। देखिए, आप खुद जानते हैं कि आप जितने भी रीजनल पार्टीज हैं हर जगह एग्जिस्ट करते हैं, जितने भी आपका पॉलिटिकल जो नेशनल पार्टीज है उसको छोड़ के स्टेट पार्टीज, इसी तरह से भी यहाँ पे नेशनल कॉन्फ्रेंस का एक बहुत अच्छा एग्जिस्टेंस लद्दाख में पहले से भी है और अभी भी रहेगा। और जिस तरह से हमारे मेंबर पार्लियामेंट
پارلیمنٹ میں گئے ہیں. جو ہمارے 2 ممبر ہیں وہاں پہ نیشنل کانفرنس کے, ہمیں امید ہے انشاءاللہ وہ بھی ان کی آواز میں آواز ملا کے ہمارے مسائل وہاں تک پہنچا سکتے ہیں. اور دوسری بات, اتنی باری اکثریت سے جو ہے ابھی ہمارے یہاں پہ جو ہے نیشنل کانفرنس جموں کشمیر میں جب آئی ہے, اسمبلی بنے گا تو قدرتی بات ہے راجیہ سبھا میں بھی نیشنل کانفرنس کے ممبر جو ہیں وہاں پہ جائیں گے, تو ہمارے جو مسائل ہیں لداخ کے پرٹیکولر کرگل کے, ان کو ایک اچھا ایک بوسٹ ملے گا اس پارٹی کی طرف سے. سر ڈیورنگ لوک سبھا دیکھیے الیکشن, اس وقت الیکشن میں حالات ایسا بنا تھا کہ ہمارے جو نیشنل کانفرنس کے جو عہدیدار تھے, ہمارے جو نیشنل کانفرنس خاص کر کرگل یونٹ کی عوام, خاص کر جو ہمارے ورکرز سالوں سال سے اس پارٹی سے جڑے ہوئے اور گراؤنڈ لیول پہ جو لوگ جڑے ہیں, وہ لوگ تو اس پارٹی سے جڑے ہوئے آج تک. جو عہدیدار تھے انہوں نے اس وقت ریزائن کیا تھا اور اس کے بعد پھر سے پارٹی بنانے کا یہ تھا, مگر یہ اسٹیٹ میں جموں کشمیر میں یہ الیکشن کا اناؤنس ہوا, اس وجہ سے جو ہے ابھی تک یہ نہیں ہوا. الیکشن ختم ہوا اس کے بعد جو ہے نیشنل کانفرنس کا جو ہائی کمانڈ ہے وہ ضرور یہاں پہ جو کرگل یونٹ میں ہے وہ پھر سے پارٹی کو جو ہے نئی طریقے سے بنائیں گے. سر ریسنٹلی 1-2 دن ہو گئے سر ووٹ آف ریپرزینٹیٹیو ہے سر, تو کیا کچھ کہو گے سر؟ سجاد صاحب کا کہنا ہے کہ سونم وانگچک نہیں چاہتا ہے کہ سجاد صاحب جو ہے اس میں ورڈ آف وار جس طرح آپ لوگ اس چیز کو لے رہے ہیں, مجھے نہیں لگا کوئی ورڈ آف وار ہے. جب وہاں پہ ہمارے لوگوں کو پد یاتری جو لے سے چلے تھے, وہ لوگ ایک دن پہلے شام کو سنگھو بارڈر پہ پہنچے اور رات کو ان کو ڈیٹین کیا گیا. صبح جو ہے ہمارے کرگل سے جو لوگ گئے تھے وہ لوگ کو ان کو سنگھو بارڈر پہ روکا گیا اور اس کے بعد ان کو بھی ڈیٹین کیا گیا. مجھے خود ایک دن کے لیے وہاں پہ ڈیٹین تھا میں. اس وقت پھر جب ڈیٹینشن میں تھا اس وقت میں اور سی سی صاحب ہی ایک وہ تھا کہ جو ہوم والوں سے ہمارے بات چیت ہو رہے تھے. اس وقت ہوم سے جو ہماری بات چیت ہوئی, اس میں 2 چیزوں کا ہمیں ایشورنس دیا گیا تھا, 3 چیزوں پہ. ایک تو وہ لوگ ایک اچھا پیسیج دے کے راج گھاٹ پہ اس کو لے کے وہاں پہ, چونکہ جب ڈیٹین کیا اس وقت سے لے کے دوسرے دن تک وہاں اندر جو بیٹھے تھے وہ لوگ انشن پہ بیٹھے تھے, تو ان کو راج گھاٹ پہ انشن توڑنا تھا. اور ایک میمورنڈم جو ہے جو ہوم کے ایک آفیسرز جوائنٹ سیکرٹری آ کے ان کے پاس دے رہا تھا, وہ ہمارا ہو گیا. باقی جو ایشورنس انہوں نے ہمیں دیا تھا, ایک تو ہمارے جو ٹاپ 3 لیڈرشپ ہے اس دیش کا, پرائم منسٹر, پریزیڈنٹ اور ہوم منسٹر جی, ان تینوں میں سے کسی ایک کے ساتھ سونم وانگچک جی اور کے ڈی اور ایپیکس کے کچھ لیڈرشپ کے ساتھ ان کا میٹنگ کروانا تھا. اور اس کے بعد 15 دن کے اندر جو ہائی پاور کمیٹی جو آلریڈی پچھلے سال جو ان کے ٹاک چل رہے تھے وہ اس ٹاک کو ریسٹور کرنا تھا. تو اس ایشورنس کے بعد ہم نے راج گھاٹ پہ انشن بھی توڑا اور اس جو یاتری تھے اس کو ہم نے ڈسبرس بھی کیا. تو اس کے بعد سونم وانگچک جی کا یہ کہنا تھا چونکہ ڈیٹ یا ٹائم یا جس شخص سے ہمیں ملانے جا رہے تھے اس کا نام ابھی تک نہیں آیا, تو ہم وہاں پہ بیٹھیں گے. تو اس میں ہمارا یہی طے ہو گیا تھا کہ سونم وانگچک جی اور ان کے کچھ ساتھی جو ہے وہ انشن پہ بیٹھیں گے. تو انہوں نے یہی کہا تھا کہ کے ڈی اے اور ایپیکس کے اگر کوئی بیٹھنا چاہتا ہے تو ان کو بیٹھے. تو ہم نے اپنی طرف سے کے ڈی اے کے ایک میٹنگ کر کے اس میں سجاد کرگیلی کو ہم نے وہیں پہ رکھ کے آیا تھا, اگر ضرورت پڑا ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تو وہ سجاد بیٹھیں گے. تو دوسرے دن مجھے پتہ چلا کہ جس طرح سے سجاد اور سونم وانگچک نے کچھ باتیں کیا, اس پہ باضابطہ ایک میٹنگ میں ڈیسائیڈ کیا گیا کہ ٹھیک ہے پھر کے ڈی اے سے بھی کوئی نہیں بیٹھے گا, ایپیکس سے بھی کوئی نہیں بیٹھے گا, سونم وانگچک جی اور ان کے کچھ ساتھی وہاں پہ بیٹھیں گے. اسی حساب سے سونم وانگچک جی اور ان کے کچھ ساتھی وہاں پہ بیٹھے ہیں. باقی جتنے بھی لیڈرشپ چاہے ایپیکس کی ہو چاہے کے ڈی اے کو, دلی سے شاید ابھی تک تو باہر ہمارے کرگل میلے میں آئے ہیں. اور ہمیں یہ امید ہے جو ایشورنس ہمیں ہوم سے ملی ہے 15 دن کے اندر جو ہے ہائی پاور کمیٹی کے جو میٹنگ اس کو ریسٹور کریں گے اور لیڈرشپ سے ہمیں ملائیں گے. کانسٹیچوئنسی ہے اس میں ہم نے فرینڈلی کھیلا ہے اور سانکو میں کانگریس نہیں ہے مینڈیٹ, کانگریس کا مینڈیٹ نہیں ہے. تو کانگریس کے وہاں کے جو یہاں کی جو لیڈرشپ ہے انہوں نے تو نیشنل کانفرنس کا ساتھ دیا ہے, لیکن لوکل لیول پہ
ان کے کچھ لوگوں نے جو 2 کینڈیڈیٹ ہیں اس میں سے الگ الگ لوگوں کو سپورٹ کیا ہوگا، لیکن ڈائریکٹ کانگریس کا وہاں پہ کوئی کینڈیڈیٹ نہیں ہے۔ اور تھوڑا جو آپ لوگوں نے پہلے کہا کہ این سی 1 مہینے کے بعد واپس آتا ہے، یہ بولا میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ہمارے لیڈرشپ جو تھے یہاں پہ، جو یہ کیا آتا ہے آفس بیئرر جتنے بھی تھے اوپر سے نیچے تک، انہوں نے استعفیٰ پیش کیا تھا، مگر بعد میں وہ استعفیٰ جو ریزگنیشن تھے وہ ایکسیپٹ نہیں ہوا تھا۔ ایک یہ، دوسرا یہ ہے جو بھی ہمارے آنریبل کونسلر، جو بھی ہمارے ورکرز ہے، آپ لوگوں کو معلوم ہوگا کسی نے بھی استعفیٰ نہیں دیا تھا، اور جو استعفیٰ دینے کا ہمارے یہ تھا، ہمارے لیے قوم فرسٹ تھا، مطلب پہلے اس پہ ہمارے قوم کا، کیونکہ ہمارا کینڈیڈیٹ ہم نے نکالا تھا، تو اس کینڈیڈیٹ کو جتانے کے لیے کوئی بھی قربانی دینے کے لیے ہم تیار تھے، جس میں ہمارے جس پارٹی میں ہم مطلب سالوں سال سے رہے، ہمارے قیادت نے اس لیے استعفیٰ پارٹی ہائی کمانڈ کو دیا تھا، تاکہ ہمارے کینڈیڈیٹ جو ہے، جو ہم نے جوائنٹ کینڈیڈیٹ نکالا تھا کرگل کے یا لداخ سے، تو ان کے ووٹ میں تو کوئی فرق نہیں آ جائے، اس کے لیے دیا تھا۔ باقی 1 مہینہ 1.5 مہینہ والا بالکل مسئلہ نہیں ہے۔ ہمارے کسی آپ لوگوں کو شاید میں کلیئر کر دوں، ہمارے کسی کونسلر نے یا ہمارے کسی ورکر نے اور باقی ممبرشپ سے، بیسک ممبرشپ سے کسی نے استعفیٰ نہیں دیا تھا، اور بعد میں جو ہے ہمارے جو یہ تھے لیڈرشپ تھے جنہوں نے استعفیٰ دیا تھا، وہ پارٹی قیادت نے ایکسیپٹ ہی نہیں کیا۔ تو ایم پی صاحب آج کل جو ہے لیا تب سے لے کے چاہے پارلیمنٹ ہو چاہے پارلیمنٹ کے باہر ہو، سب سے زیادہ اگر کسی ایشوز کو میں نے ایڈریس کر کے لوگوں جہاں مجھے پہنچانا تھا وہاں پہنچانا تھا، وہ سب سے زیادہ جو ہے ان امپلائمنٹ کا ایشوز جو ہے اس کو میں نے اجاگر کیا ہے۔ خصوصاً ہمارے جو ریکروٹمنٹ جو سسٹم جو بند پڑے ہیں، اس کے لیے ابھی یہی جو ہمارے جو ہائی پاور کمیٹی کا جو ٹاکس ریسٹور کرنے کا جو ہم نے گزارش جو بار بار کیا ہے، اس میں بھی زیادہ سب سے پہلا ہم نے اگر یہ ریسٹور ہوتا ہے تو جو 4 پوائنٹ ایجنڈا میں 1 پوائنٹ یہی ہے۔ تو میں نے ہوم والوں کے ساتھ بھی یہی بات کیا تھا، ہم سی سی صاحب بھی تھا، ہم نے تو ان سے بھی یہی ہم نے گزارش کیا، اگر ہائی پاور کمیٹی کا اگر میٹنگ ہوتا ہے تو سب سے پہلے اسی ایشوز پہ ہم نے ڈسکس کرنا ہے۔ اس کے علاوہ ہوم منسٹری ہو، چاہے ہمیں یہ کیا بولتے ہیں ہوم سیکرٹری سے بھی میں ملا، اور پارلیمنٹ میں بھی اس ایشو کو میں نے بہت زوردار طریقے سے میں نے اٹھایا تھا، اور ہم سب یہی لگے ہیں کہ سب سے پہلے جو ہے ہمارے خصوصاً جو گیزیٹڈ جو پوسٹ ہے یا جو یو ٹی لیول کا جو ریکروٹمنٹ ہے وہ جلدی سے ہو، اور جلدی سے بھی ہو، اور ایسے بھی ہو جو ہمارے جو لداخ کے یوتھ سے ان کے حساب سے ہو، کیونکہ اس میں آپ کا ریزرویشن کا مسئلہ ہے، ہمارا پی ایس سیز کا مسئلہ ہے، اور ہمارے کاڈر کا مسئلہ ہے۔ اگر جب تک یہ مسئلہ حل نہ ہو، ایسے ہی اگر ریکروٹمنٹ کرے وہ بھی ہمارے شاید ہت میں نہیں ہوگا۔ تو ان ساری چیزوں پہ بیک سائڈ سے بھی ہماری بات چیت چل رہی ہے، اور انشاءاللہ جلدی کوئی نہ کوئی اس پر کوئی نہ کوئی فیصلہ تو ایم پی صاحب آج ہمیں سے لگا ہوں۔ میں سول ایویشن منسٹر سے بھی ملا، سول ایویشن سیکرٹری سے بھی ملا، ہمارے ہوم جو سیکرٹری ہے ان کے ساتھ بھی میں نے یہ ڈسکس کیا۔ 2 چیزوں پہ اس پہ کام کر رہا ہے، ایک تو ہمارے ایئرپورٹ، نیا ایئرپورٹ یا ایکسٹینشن کی تو نہیں، نیا ایئرپورٹ کی، جو کہ ایک سروے ٹیم، 2 سروے ٹیم آلریڈی جب فیروز صاحب سی سی تھے اس وقت آئے تھے، ایک ٹیم میں کچھ فورنرز بھی تھے، لیکن جو مجھے پارلیمنٹ میں میں نے جو کوشچن ریز کیا، اس کوشچن کے جواب میں مجھے یہ آیا کہ ان کمیٹیوں نے جو ہے اس کا رپورٹ جو ہے وہ نگیٹو میں دیا ہے، لیکن وہاں پہ میں نے دیکھا کہ صرف ہمارا ایک سائٹ کا ہی سروے کی بات کیا گیا ہے، جو واقع والا سائٹ ہے، اس کے علاوہ ہمارے جو ایگزسٹنگ یہاں پہ ایئرپورٹ ہے وہاں سے واقع نالے کی طرف ایک جاتا ہے، یا ہمارے یہاں پہ باقی 2-3 جگہ اور ہیں، ان چیزوں کی ذکر نہیں کیا ہے، مگر میں نے تفصیلاً وہ سارے چیزیں ان لوگوں کے سامنے رکھا ہے، اور میں نے یہی گزارش کیا ہے، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں اور بھی ہائی اتھارٹیز سے میں مل کے نئے سرے سے جو ہے یہاں پہ سروے شروع کریں۔ ایک دوسرا ہمارا ایگزسٹنگ جو ایئرپورٹ ہے اس پہ ایک سول ایئرکرافٹ ابھی تک شروع نہیں ہوا، جبکہ 2 بار جو ہے اڑان سکیم میں اس کو لیا گیا ہے۔ اس کا بھی یہ ہے کہ
मैंने मंत्री से भी मिला, मैंने डिफेंस से भी बात किया, डिफेंस ही नहीं है, होम से भी बात किया, और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में उन्होंने मुझे प्रॉमिस ये किया कि 60-70 सीटर की जो अगर एयरक्राफ्ट कहीं नहीं मिलता है तो कम से कम हम एक 19 सीटर का हम शुरू करेंगे। लेकिन मैं थोड़ा इसमें ये उनके पीछे ये पड़ा हूँ कि शुरू ही अगर करना है तो 60-70 सीटर का एक एयरक्राफ्ट जो कि 1-2 कंपनीज के पास है, उसमें कंपनी वाला तैयार नहीं हो रहा क्योंकि वो अपने बिजनेस के हिसाब से रूट्स का देखता है। तो उसमें मेरा कोशिश यही रहेगा कि जो होम मिनिस्टर साहब है हमारे, उसका अगर इंटरवेंस हो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा लोगों से मिलने के लिए। तो मैं कोशिश यही कर रहा हूँ कि जल्दी से जल्दी कम से कम एक सिविल एयर सर्विस जो है इस एयरपोर्ट पे शुरू हो। नेशनल कांग्रेस जिंदाबाद, एमपी लद्दाख जिंदाबाद, एमपी लद्दाख जिंदाबाद, सीएसी करगिल जिंदाबाद, सीएसी करगिल जिंदाबाद, फिरोज खान साहब जिंदाबाद, फिरोज खान साहब जिंदाबाद।